हाय दोस्तों, वेलकम टू मिर्जा वीलॉग। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत रोमांचक होने वाली है। बेगम शाही मस्जिद, जिसे सभी मस्जिदों की मां कहा जाता है, एक अद्भुत ऐतिहासिक स्थल है। इसका निर्माण 1611 से 1614 के बीच सम्राट जहांगीर ने अपनी मां मरियम ज़मानी के सम्मान में कराया था। ये मस्जिद लाहौर किले के सामने स्थित है और मुगल युग की सबसे पुरानी जीवित संरचना है। यहाँ के भित्ति चित्र और ज्यामितीय अलंकरण 400 साल पुरानी कला का अद्भुत उदाहरण है। मरियम ज़मानी, जो एक पूर्व हिंदू राजकुमारी थी, ने सम्राट अकबर से शादी कर मुगल साम्राज्य में धार्मिक सहिष्णुता को बढ़ावा दिया। उनके बेटे के शासन में वे एक प्रभावशाली व्यापारी बन गई और कई उच्च जिम्मेदारियां संभाली। यहां आकर आप न केवल ऐतिहासिकता का अनुभव करेंगे, बल्कि शांति और एकांत का भी आनंद लेंगे। भ्रमण का समय सुबह 5 बजे से शाम 8 बजे तक है और सबसे अच्छी बात, यहाँ प्रवेश शुल्क निःशुल्क है। मोहनजोदारो सिंधु घाटी सभ्यता का एक अद्भुत प्रतीक लगभग 2500 ईसा पूर्व में स्थापित हुआ। ये प्राचीन शहर, जो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है, 3700 वर्षों तक छिपा रहा। इसकी विशालता 300 हेक्टेयर से अधिक और सार्वजनिक भवनों की संरचना समाज के उच्च संगठन को दर्शाती है। ये एशिया के सबसे महत्वपूर्ण स्थलों में से एक है, जो पाकिस्तान के लरकाना शहर के पास स्थित है। यहाँ आकर आप उस समय की महानता को महसूस कर सकते हैं। गर्मियों में सुबह 8 बजे से शाम 7 बजे और सर्दियों में सुबह 9 से शाम 7 बजे तक यहाँ भ्रमण किया जा सकता है। मोहनजोदारो एक ऐसा स्थल है जिसे हर यात्रा कार्यक्रम में शामिल किया जाना चाहिए। रोहतास किला, एक अद्भुत सैन्य वास्तुकला का उदाहरण, झेलम शहर से केवल 15 किलोमीटर दूर है। ये किला 1541 में शेर शाह सूरी के द्वारा बनवाया गया था, जो एक महान शासक थे। किले का क्षेत्रफल 70 हेक्टेयर है और ये दक्षिण एशिया के सबसे बड़े किलों में से एक माना जाता है। इसकी भव्यता और मजबूती आज भी लोगों को आकर्षित करती है। आप इस किले की दीवारों पर चढ़कर इतिहास की गूंज सुन सकते हैं। ये इस्लामाबाद से 2 घंटे और लाहौर से 4 घंटे की दूरी पर है, इसलिए एक दिन की यात्रा के लिए ये एक बेहतरीन स्थान है। घूमने का समय सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक है और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ का प्रवेश शुल्क निःशुल्क है। तो अगली बार जब आप ऐतिहासिक स्थलों की खोज में हो, रोहतास किला जरूर शामिल करें। एक्सला पाकिस्तान का एक तारीखी खजाना। ये शहर 1000 कब्ल मसीह से वजूद में आया और यहाँ के कुछ खंडरात तो 3360 कब्ल मसीह के हैं। वाह! ये जगह ग्रैंड ट्रंक रोड के करीब वाक़ है, जिसकी वजह से इसने कई तहजीबों की मलकियत तब्दील की। दिलचस्प बात यह है कि कदीम तक्षशिला यूनिवर्सिटी को दुनिया की कदीम तरीन यूनिवर्सिटियों में शुमार किया जाता है। 1980 में ये शहर यूनेस्को के आलमी सकाफती वर्सा की फहरिस्त में शामिल हुआ। एक्सला में 1 दर्जन से ज़ायद कदीम ढांचे हैं, जैसे गारें, खानकाहें और सटुपाज। यहाँ एक म्यूजियम भी है जहाँ आपको दाखिला चार्ज करना होगा। इस्लामाबाद से सिर्फ 32 किलोमीटर दूर ये जगह एक दिन के सफ़र के लिए बेहतरीन है। म्यूजियम सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक खुला रहता है, जबकि खंडरात की देखभाल ज़्यादा लचकदार है। दाखिला फीस: खंडरात मुफ्त है, जबकि म्यूजियम में गैर मुल्कियों के लिए 200 रुपये और पाकिस्तानियों के लिए 50 रुपये। एक्सला की तारीख आपको अपनी तरफ खींच लेती है और ये एक लाजमी दौरा है। मस्जिद वज़ीर खान लाहौर की एक शानदार मिसाल है, जो तारीख के नाकाबिल यकीन टुकड़ों से भरी हुई है। ये मस्जिद शहंशाह शाहजहां के दौर में 1641 में मुकम्मल हुई और उसकी तामीर में बेगम शाही के असरात नुमाया है। लेकिन ये मस्जिद अपनी खूबसूरती में बेमिसाल है। इसकी रंगीन टाइल्स और पेचीदा बोन फ्रिस्कोज़ आपको हैरान कर देंगे। हर कोने में तफसील की एक नई कहानी है और आप उसकी तारीफ में घंटों गुजार सकते हैं। दहली दरवाजे से चंद 100 मीटर के फासले पर वाक़ ये मस्जिद लाहौर की तारीखी दिलकशी का एक अहम हिस्सा है। यहाँ आना सुबह 5 बजे से शाम 8 बजे तक मुमकिन है, तो क्यों ना इस शानदार वर्षे का हिस्सा बने। इतिसराज मंदिर एक तारीखी जगह जो पंजाब के दोलिमियाल गांव के करीब वाक़ है, 7वीं सदी की यादगार है।
یہ مندر ایک جھیل کے گرد بکھرے ہوئے ہیں جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس میں جادوئی طاقتیں ہیں۔ مہابھارت میں اس کا ذکر ملتا ہے اور سکھ مت کے بانی گرو نانک نے بھی یہاں کا دورہ کیا۔ افسوس کہ تقسیم کے بعد یہ مندر خستہ حال ہو گئے ہیں، لیکن پھر بھی یہ برصغیر کی تاریخ کی ایک اہم علامت ہے۔ اسلام آباد سے صرف 2 گھنٹے اور لاہور سے 3 گھنٹے کی دوری پر یہ جگہ ہر تاریخ پسند شخص کے لیے ایک لازمی مقام ہے۔ یہاں آنا مفت ہے اور دیکھنے کے اوقات صبح 7 بجے سے شام 8 بجے تک ہے۔ کٹسراج مندر کی سیر آپ کو ماضی کی گہرائیوں میں لے جائے گی۔ لاہور قلعہ پاکستان کی تاریخ کا ایک شاندار نمونہ ہے۔ یہ قلعہ 17ویں صدی میں دوبارہ تعمیر کیا گیا، لیکن اس کی بنیادیں ہزاروں سال پرانی ہیں۔ یہاں شہنشاہ جہانگیر کے دور میں بنائی گئی مائکاوی تصویری دیواریں ہیں جو موزیک اور فریسکوز کی رنگین صفوں سے مزین ہیں۔ شیش محل، جسے آئینوں کا محل بھی کہا جاتا ہے، شاہجہاں کے دور میں تعمیر ہوا۔ اس کے سنگ مرمر کے کمرے میں آئینے کا کام دیکھنے کے قابل ہے۔ قلعہ لاہور 20 ہیکٹر پر پھیلا ہوا ہے اور شہر کے شمالی سرے پر واقع ہے۔ یہاں آنے کا بہترین وقت صبح 8:30 سے شام 5 بجے تک ہے۔ مقامی لوگوں کے لیے داخلہ فیس صرف 30 روپے ہے، جبکہ غیر ملکیوں کے لیے یہ 500 روپے ہے۔ یہ جگہ تاریخ کے شوقین افراد کے لیے ایک لازمی مقام ہے۔ کوٹ ڈی جی قلعہ سندھ کے دل میں ایک منفرد خزانہ ہے۔ یہ قلعہ 1785 سے 1795 کے درمیان میر سہراب خان تالپور نے تعمیر کیا، لیکن اس کی بنیادیں ایک پراگیتہاسک تہذیب پر ہیں جو 3300 قبل مسیح کی ہے۔ یہ واقعی حیرت انگیز ہے کہ ہم اتنی قدیم تاریخ کے قریب کھڑے ہیں۔ قلعہ کی خوبصورتی اور اس کے ارد گرد کی خاموشی اسے ایک خاص مقام بناتی ہے۔ یہاں آ کر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ وقت کیسے رک گیا ہے۔ خیرپور شہر سے صرف 24 کلومیٹر دور یہ جگہ سیاحوں کی نظروں سے کافی دور ہے، جس کی وجہ سے یہاں کا سکون اور قدرتی حسن برقرار ہے۔ اور سب سے اچھی بات، یہاں آنے کے لیے کوئی داخلہ فیس نہیں۔ تو اب کوٹ ڈی جی کی اس تاریخی ورثے کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے۔ تخت بھائی ایک شاندار بدھ خانقاہ کا آثار قدیمہ جو مردان میں واقع ہے، واقعی ایک حیرت انگیز جگہ ہے۔ یہ سائٹ یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کی فہرست میں شامل ہے اور اس کی تاریخ 1 صدی عیسوی سے شروع ہوتی ہے۔ یہاں آپ کو خوبصورت کھنڈرات سٹوپا اور خانقاہی خلیات ملیں گے جو بدھ مت کی قدیم ثقافت کی عکاسی کرتے ہیں۔ خاص طور پر ایک تانترک خانقاہی حجرہ بھی ہے جو اس جگہ کی روحانیت کو مزید بڑھاتا ہے۔ یہ سب کچھ ایک پہاڑی کی چوٹی پر واقع ہے جو مردان پشاور اسلام آباد سے 1 دن کے سفر میں آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے۔ یہاں کا دورہ مفت ہے اور آپ صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک آ سکتے ہیں۔ اگر آپ پاکستان کی قدیم تاریخ میں دلچسپی رکھتے ہیں تو تخت بھائی آپ کے لیے ایک لازمی جگہ ہے۔ 8 ہیران مینار پاکستان کا ایک منفرد تاریخی مقام ہے جو مغل بادشاہ جہانگیر کے پالتو ہرن کے لیے وقف ہے۔ یہ ایک مقبرہ تو ہے مگر اس کی کہانی باقی مقبروں سے مختلف ہے۔ جہانگیر کی فطرت سے محبت کا یہ ایک شاندار نمونہ ہے جو لاہور کی ہلچل سے دور ایک خوبصورت جنگل میں واقع ہے۔ یہاں ایک بلند ٹاور ہے جس کے اوپر ہرن کی شکل کا ایک مجسمہ ہے اور ساتھ ہی ایک بڑا پول اور پویلین بھی موجود ہے۔ یہ جگہ نہ صرف تاریخ کی گواہی دیتی ہے بلکہ قدرت کی خوبصورتی سے بھی بھرپور ہے۔ شیخوپورہ سے صرف 1 گھنٹے کی دوری پر یہ ایک بہترین دن کا سفر ہے۔ یہاں آنا مفت ہے اور آپ صبح 8 سے شام 8 بجے تک آ سکتے ہیں۔ ہیران مینار واقعی ایک ایسی جگہ ہے جہاں تاریخ اور قدرت کا حسین ملاپ ملتا ہے۔ تو دوستوں، آج کا یہ پارٹ یہیں ختم کرتے ہیں۔ اب مرزا اعجاز کو دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں ایک اچھی سٹوری کا اینڈ لے کر۔ تھینک یو فار یور واچنگ مائی ویڈیوز۔